बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तह सारे इस्तकबाल तो वुचान कोशर खबरनाम बस तुहद मेज़बान मेर हिलाल हांजुरी तुहदिस खदमत मज हाजिर नाज़रीन किराम काल पे खबर सठा गश्त करान रात काबीना इजलास सपुद तथ काबीना इजलास अंदर आव अख रेजोल्यूशन या करारदाद पास करने यथ मज यह कथ दोहरावना आय जम्मू कश्मीरस गछि स्टेटहुड यानी रियासतुक दर्ज बहाल गछुन। हालांकि यम तिम खबर यम अकिस जम किस अकिस अखबारस मज छपेम हालांकि सरकारी सतहस पे वन न इन खबरन हज कह तरदीद करना आमज तो न अत खबर यह आमुत वन कि यह सही चूँकि यह खबर अकिस बड़िस अखबारस इन पत मुख्तलिफ सियासी जमातों तरफ अत पे रद्दअमल पन दिन शुरू करना आमुत। अवामी इत्तेहाद पार्टी हिंद सरबराह तो मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीदन नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार तनकीद करान वोनमुत यम रियासती दर्ज बापत अमित शाह तो नरेंद्र मोदी विज विज बहाल करनुक वाद करान तमे रियासत दर्ज बहाली बापत क्या काबीनास मज चूर पास करने जरूरत। श्रीनगर अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान वन इंजीनियर रशीदन नेशनल कॉन्फ्रेंसन 2007 पे इलेक्शन लोड़मुत ये जन महज रियासत बहाली बापत काबीनी रेजोल्यूशन पास कर अवामस सत वाद खिलाफी। इंजीनियर रशीदन ये वोनमुत दरअसल वन नेशनल कॉन्फ्रेंस बिलवास्त या बिलावास्त भारतीय जनता पार्टी हिंदन अतन मज। अब्दुल्ला साहब ये वजाहत करें, जैसा उन्होंने भी पीछे भी कहा कि जब तक ये सरकार है वो 370 इनसे वापस लेने की उम्मीद नहीं करेंगे, इनसे मांगेंगे नहीं। तो मेरा फिर उनसे सवाल है कि क्या अगर बीजेपी 100 साल तक पावर में रहेगी, शुड कश्मीरीज वेट फॉर 100 years to ask for their rights and not talking of seeking for their rights। पॉलिटिकल स्ट्रगल अपनी जगह, सिर्फ कहने से भी अगर वो कहते हैं बात तब तक नहीं करेंगे, इट इज अनफॉर्चुनेट। दूसरा एक इंपॉर्टेंट बात मैं उनसे कहना चाहूँगा, उन्होंने ओथ तो श्रीनगर में लिया, अब सरकार उनकी है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों को ये बता रहे हैं, लोग जानना चाहते हैं कि उनकी कैपिटल कौन है, उनकी सरकार श्रीनगर में रहेगी या जम्मू में रहेगी। हम उमर साहब को सिर्फ ये याद दिलाना चाहते हैं कि आपने इलेक्शन 370, 35A, स्टेटहुड इन सारी चीज़ों पे लड़ा था। तो आज जो ये खबरें आ रही हैं कि सिर्फ स्टेटहुड को लेकर आपने रेजोल्यूशन पास कैबिनेट में किया है, तो इट इज़ वेरी पेनफुल। इट मीन्स डिपार्चर फ्रॉम द प्रिंसिपल स्टैंड ऑफ हिज पार्टी। इससे साफ जाहिर है कि उमर अब्दुल्ला साहब बीजेपी के हाथों में ही खेल रहे हैं। समझ में नहीं आता उनको कोई कैसे बताए, अगर अमित शाह जी का गला सूख गया कहते कहते कि मैं स्टेटहुड वापस दे रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, तो उमर साहब क्यों वही चीज़ उनको आगे मांगने के लिए कह रहे हैं। अच्छी बात है वो कहें, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बिल्कुल हम उनके साथ हैं, लेकिन वो आधी चीज़ ही क्यों कह रहे हैं, सिर्फ वही क्यों कह रहे हैं जो बीजेपी देने को तैयार है। इसका मतलब 370 की जब बात करने के लिए वो तैयार नहीं, 35A की बात करने के लिए तैयार नहीं, तो वो एक तरफ से आई वॉश है, जिस एजेंडे पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा उससे डिबेट हो रहे हैं, और दूसरा कुछ लग रहा है कि कोई खिचड़ी पक रही है या पकी हुई है पहले से ही, एनसी और बीजेपी के बीच आंख मचोली का खेल खेला जा रहा है। सेंटर को वैसे भी स्टेटहुड एज पर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन आज नहीं तो कल देना ही है। तो उमर साहब जस्ट वांट्स टू बी काउंटेड इन मार्टियर्स। स्टेटहुड की बात करके वो बाकी जो मेन इश्यूज हैं उनसे भागना चाहते हैं, और अफसोस की बात यह है। यह पीपल्स कॉन्फ्रेंस चेयरमैन सज्जाद गनी लोनन तहिया खदशातन हंद इजहार कोर्मुत। सज्जाद गनी लोन सिंद तरफ आव समाजी राब्ते साइट ट्विटरस पे या एक्सेस पे पोस्ट करने यथ मज तमो पोस्ट करान वोनमुत यदि काबीनाहन स्टेटहुड बापत रेजोल्यूशन पास कोर तहम क्या आय यह खबर महज अकिस अखबारस मज योत। सज्जाद गनी लोन सुंद वन यह खबर क्या आय न अवामस मज
عام کرنا اگرچہ یہ عوام کے مفاد باپت اس حالانکہ تمو پوائنٹ بہ پوائنٹ واریاہ سوالات ات پوسٹس مز لیکھمت یت مز بیاکھ اکھ سوال تمو تلمت زِ نیشنل کانفرنسن یم ساتن اٹانمی ؤری 2000 مز پاس کر سہ آئے اسمبلی مز ان تو تم سات آئے تمچ ترجیحات سمجھن پتہ اسمبلی مز انت سہ پاس کرنے مگر آز اگر جموں کشمیر چہ سٹیٹچ یا جموں کشمیر کے یس یہ خصوصی درجہ امچ بحالی ہز کت یم سات یہ کیازِ گژھِ صرف اکس کابینہ میٹنگ مز ات پوسٹس مز تمو واریاہ کینٛہہ سوالات تہ تلمت یت پہ تمو نیشنل کانفرنسس جواب ہینچ کوشش کرمز یپر پی ڈی پی ایم ایل اے پلوامہ وحید الرحمان پرہان تہ کینٛہہ سوالات تلمت وحید الرحمان پرہان تہ کابینی ریزولوشن کے حوالہ کت کران وونمت زِ نیشنل کانفرنسن 370 کہ بحالی باپت ریزولوشن پاس کرنچ کت کرمز اما پوز آو ون تمہ پارٹی طرف سٹیٹ ہوڈ کہ بحالی باپت ریزولوشن پاس کرنا یمہ باپت بی جے پی پانے وعدہ بند یعنی وحید الرحمان پرہان ونان کہ اگرچہ سٹیٹ ہوڈ بحالی باپت بار بار وزیر اعظم یا بھارتیہ جنتا پارٹی ہند مختلف لیڈر یا امت شاہ صاحب تم پانہ ونان کہ یہ سٹیٹ ہوڈ گژھِ بحال تو تیل کیا وجہ اس کہ یا تیل کیا ضرورت کہ یہ ریزولوشن کابینہ مز پاس کرنا وحید الرحمان پرہان وون زِ کٲشرو 370 چہ بحالی ہندس حقس مز نیشنل کانفرنس کس وعدس ووٹ دیتمت یم نش یہ جماعت ون پتھ پھرت 5 اگست 2019 فیصلہ تہ ون معمول بناوان چھ پہ عمر صاحب نے کل اپنی کیبنٹ میں پہلا ریزولوشن پاس کیا ہے کیونکہ 5 اگست 2019 کو جو ڈیسیجن ہوا وہ جموں کشمیر کے عوام کی خواہشوں کے خلاف ہوا اور پہلا ریزولوشن جو وعدہ کیا تھا عمر صاحب نے الیکشن میں بھی جس پہ ووٹ لیا انہوں نے کہا کہ ہم 370 کے خلاف کریں گے لیکن کل ہم اخبار میں پڑھتے ہیں کہ انہوں نے اسٹیٹ ہوڈ پہ ریزولوشن کیا ہے اسٹیٹ ہوڈ تو خود پرائم منسٹر بھی کہتے ہیں خود ہوم منسٹر بھی کہتے ہیں بی جے پی کی ڈیمانڈ ہے اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کرنا تو کشمیریوں کا جو مین مسئلہ ہے وہ 370 کو ریسٹور کرنے کا ہے اسپیشل اسٹیٹس کو ریسٹور کرنے کا ہے اور 5 اگست کے خلاف جو فیصلہ ہوا اس کے خلاف کل انہوں نے ریزولوشن کرنا تھا جو انہوں نے نہیں کیا انفارچونیٹلی آئی تھنک دس از اے یو ٹرن اینڈ دس از آلسو نارملائزیشن آف 5 اگست 2019 ڈیسیجن یپر کابینی وزیر تو نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر سکینہ یتو سند طرف تعلیم صحت تو سوشل ویلفیئر قلمدان سنبھالنے پتہ کور آز تمو حلقہ انتخاب نور آباد دورہ یہ تمن سٹھا استقبال کرناو ات دوران آو اچو مقامی زنانو یا نیشنل کانفرنس ست وابستہ زنانو طرف ون کرنا یل زن کافی لکن مز یہ جوش و خروش تہ لبنہ آو ات موقع پہ کور سکینہ یتون لکن ہند تہ شکریہ ادا قائد ثانی ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب ہیلتھ سیکٹر میں دیکھیں اوور آل جموں کشمیر میں بہت زیادہ مشکلیں ہیں ہیلتھ سیکٹر میں ہمارا اطمینان بخش جو ہے ہاسپٹلز وہ نہیں ہیں ہاسپٹلوں کے اوپر اتنا دباؤ ہے چاہے وہ سکمز کی بات کریں چاہے وہ SMHS کی بات کریں اننت ناگ شیر باغ جنگلات منڈی یا کلگام ہمارا سب ڈسٹرکٹ یا یہاں DH پورہ کا ہاسپٹل اوور آل جو باقی بارہمولہ ہر جگہ یہی حالت ہے ہم کوشش کریں گے انفراسٹرکچر کے لیے اور جو ڈاکٹرز کی ویکنسیز ہمارے پاس ہے اویلیبل نہیں ہے ان کو فل اپ کرنے کی تاکہ لوگوں کو مدد مل سکے لوگوں کے کام یہ آ سکے جو ہیلتھ سیکٹر ہے یہ بہت امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہے اور انشاءاللہ جہاں بیمار ہوتے ہیں ان کو باہر جانا پڑتا ہے یہاں ٹریٹمنٹ نہیں ہو پاتا ہے ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے جموں کشمیر میں ان کا علاج ہو سکے اور اسی طرح ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بہت تجربے کار لوگ ہیں تعلیم یافتہ انٹلیکچوئلز ان کے ساتھ بیٹھ کے انشاءاللہ جو ہم کر سکتے ہیں ہمارے جنریشن کے لیے کیونکہ ایجوکیشن بہت ناظرین کوشش خبر نامس مز خبرن ہند سلسلہ لگاتار جاری رکوا کے تجارتی وقفہ بابت تیز پن ہر ایک نوالے میں اور مرچ جو بنتا ہے لذت کے وشواس اور پیار سے
लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। कश्मीर की वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। नाज़रीन ब्रेक पत तुहंद दोबारा खैर मकदम। मीर वज़ीर कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक वडवन कश्तवाड़ नार वारदातस मज मुतासर लुकन हिंज बाज़ाबात करी बापत प्रथ मुसलमानस मदद करने अपील करम। आज जामिया मस्जिद श्रीनगर नमाज जुमा किस मौके पे वोन मौलवी मोहम्मद उमर फारूकन जे दारुल खैर के तरफ यमन मुतासरन हिंद मदद बापत कोशिश करना तो जमा सपदन वोल रकम ये अबाबील नावच NGO के जरिए मुतासरन ताम वातनावना। मालूम कि उस बोड़ सानिहा पेश आव वडवन कश्तवारस अंदर ये पूर बस्ती आ गई खाकिस्ता। तकरीबन 40-50 मकान जामिया मस्जिद है सोरी गो ख़त्म। तकरीबन 60-70 फैमिली तथ मज रोजान। तिमन कहें ज़ाद राह तिमन नश कहें तिमन मोहताज सान मदद सान ताउन। इंशाअल्लाह दारुल खैर तिमो फैसल कोर्मुत इंशाअल्लाह कि ये करियो तुम सारी जमा क्या दुन हेकन दित जामिया मस्जिद के दफ्तरस पे तत दीन बैंक के थ्रू दीन। अल्हम्दुलिल्लाह तत ऑलरेडी बड़ बाएतमाद इदारे काम करान यथ नाव अबाबील तम कम करान तत NGO। अस फैसल कोर्मुत कि इंशाअल्लाह इस करो तमाम तिमन हवाल ये जमा करो तो करो तिमन हवाल ताकि इंशाअल्लाह तिम पकनावन यह ब्रोट इंशाअल्लाह। बहुत मदद करान बहुत अपील करान सारे नहीं तक मौसम खराब दपान नव हफ्तस मज पे पात रूद शीन इसलिए तम ब्रोठे इंशाअल्लाह सन टीम गस तौर दारुल खैरिज अफराद गसन तौर तिमन क्या ज़रूरत इंशाअल्लाह यह बन हत्तल मकदूर सारी करियो मदद मावनत इंशाअल्लाह बड़िस पैमानस पे ताकि तिम गसन खड़ा इंशाअल्लाह। इथे कन ब्याख सानियत आमुत यपर आवाज पतली बाग पुलवाम ते कश्तवाड़ केन यमन मुतासरन हिंद मत बापत इमदाद जमा करन यथ मज अत इमदाद कर हिंद अमल मज मुकामी लुकन हिंद एक बड़ तादादन हिस्स नो तो यथ दौरान बढ़ित बूढ़ित हिस्स नित पत यह इमदाद कश्तवाड़ तरफ रवाना करना हो। ये कि हमने एक छोटी सी एक कैंपेनिंग चलाई है इधर कि हम 2-4 बंदे जो इकट्ठे हो गए, हमने कुछ इमदादी उसूल जमा करने हैं। हम वार्ड 1 के लिए कुछ तो ले सकते हैं कि जब हमने बहुत इनिशिएटिव लिया है कि हम कुछ जमा करेंगे यहाँ से। यही हम मोदिबाना अपील करते हैं अपने इलाके से कि वो आए हमारी भरपूर ताउन करे कि मदद करे। आज हमने इनिशिएटिव यही लिया कि हम उनके लिए कुछ कपड़े कमल चावल ये हम जितना हो सके जो भी कुछ दे सकेगा। नाज़रीन कोशर खबरनाम ते अंद इजाज़त खुदा सवाल।